नूरानी कायदा से शुरू करके पूरे कुरान की तिलावत के असबाब इस अंदाज में बनाए गए हैं कि आप 10 मिनट रोजाना देकर कुरान पढ़ना सीखने के साथ पूरा कुरान नाज़िरा खत्म भी कर सकते हैं। हर वीडियो सबक 10 मिनट पर मुश्तमिल है। आप पूरे कुरान के वीडियो असबाक स्क्रीन पर दी गई वेबसाइट या स्क्रीन पर दी गई एप्लीकेशन इंस्टॉल करके डाउनलोड कर सकते हैं। खात्मा इजराए कवायद, पीछे हमने जितना भी पढ़ा है कायदा उन सारों को मश्क यहाँ पे है और कुरान मजीद में ये अल्फाज लिए गए हैं और ये इस तरीके से पढ़े जाते हैं। जीम ज़बर जा, ज़ा अलिफ मज़ ज़बर ज़ा, जज़ा हमज़ा दो ज़बर अन, जज़ाअन वक़फ़न, जज़ाअ हमज़ा लाम ज़बर अल, मीम ज़बर मा, अलमा लाम मद खड़ी ज़बर ला, अलमला हमज़ा ज़ीर ई, अलमलाई काफ ज़बर का, अलमलाइका ता पेशतु, अलमलाइकतु वक़फ़न, अलमलाइका हमज़ा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर ना। ये जो मद है इसकी 3 अलिफ की मिक़दार होगी, 3 अलिफ के बराबर इसको लंबा पढ़ा जाएगा। और पीछे जो मद है बड़ी अल-मलाइका जज़ाअन वाली मद है, इनको 5 अलिफ की मिक़दार लंबा करेंगे। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर ना, इन्ना हमज़ा आइन ज़बर आ, इन्ना आ तोया ज़बर तोई, इन्ना आ तोई नून अलिफ ज़बर ना, इन्ना आ तोई ना वक़फ़न, इन्ना आ तोई ना हमज़ा ज़ेर ई, लाम या ज़बर लई, इलई नून अलिफ मद ज़बर ना, इलैना हमज़ा ज़ीर ई, इलैना ई, या अलिफ ज़बर या, इलैना इया, बा ज़बा, इलैना इयाबा, हा मीम पेश हुम, इलैना इयाबहुम वक़फ़न, इलैना इयाबहुम। खोया ज़बर खई, रोया दो ज़बर रई, खैरई या ज़बर या, खैरैया रा ज़बर रा, खैरैयरा हा उल्टा पेश हु, खैरैयरहु वक़फ़न, खैरैयरा। शीन रा ज़बर शर, राया दो ज़बर रई, शर्रई या ज़बर या, शर्रैया रा ज़बर रा, शर्रैयरा हा उल्टा पेश हु, शर्रैयरहु वक़फ़न, शर्रैयरा। मीम या ज़ेर मी, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मी क़ा ता या दो ज़बर तई, मीक़ातई या वाव ज़बर यौ, मीक़ातई यौ मीम ज़बर मा, मीक़ातई यौमा वक़फ़न, मीक़ातई यौम। फ़ा ज़बर फ़ा, मीम या ज़बर मई, फ़मई या आइन ज़बर या, फ़मन या मीम लाम ज़बर मल, फ़मन यअमल वक़फ़न, फ़मन यअमल या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौमा हमज़ा ज़ीर ई, यौमई ज़ाल या दो ज़ेर ज़ी, यौमइज़ी या साद ज़बर यस, यौमइज़ी यस दाल पेश दु, यौमइज़ी यसदु रा नून पेश रुन, यौमइज़ी यसदुरुन।
نون الف زبر نا یومئذ یصدر الناس سین پیش سو یومئذ یصدر الناس وقفا یومئذ یصدر الناس میم را زیر مر را با زبر رب مر رب با زیر بی مر ربی کاف زبر کا مر ربک وقفا مر ربک را زبر را سین واو پیش سو رسو لام میم دو پیش لم رسول میم زیر می رسول می نون لام زبر نل رسول من لام کھڑی زبر لا رسول من اللہ ہا زیر ہی رسول من اللہ صاد پیش سو حا پیش حو سحو فا میم دو زبر فم صحفم میم پیش مو صحفم مو طه زبر طه صحفا مطهرة زبر ها صحفا مطهرة را زبر را صحفا مطهرة تا دو زبر تا صحفا مطهرة وقفا صحفا مطهرة صاد فا زبر صف لام دو زبر فل صفل لام الف زبر لا صفل لا یا زبر یا صفل لا یا تا زبر تا صفل لا یتا کاف لام زبر کل صفل لا یتا کل لام زبر لا صفل لا یتکلا میم واو پیش مو صفا لا یتکلمو نون زبرنا صفا لا یتکلمون وقفا صفا لا یتکلمون قاف پیش کو لام واو پیش لو قلو با یا دو پیش بوئیں قلوبوئیں یا واو زبر یو قلوبوئیں یو میم زبر ما قلوبوئیں یوم حمزہ زیر ای قلوبوئیں یوم ای ذال واو دو زیر زیوں قلوبوئیں یوم ایذیوں واو الف زبر وا قلوب یومئذ و جیم زیر جی قلوب یومئذ واجی فا زبر فا قلوب یوم واجفہ تا دو پیش قلوب یومئذ واجفۃ واو زبر و حمزہ نون زبر ان وان زالام زبر زل وأنزل نون الف زبرنا وأنزلنا وقفا وأنزلنا حمزہ کاف زبر اک لام لام دو زبر لل اکلل لام میم زبر لم اکللم میم دو زبر من اکللم من وقفا اکللما واو زبر و تا پیشتو و تو حابا زیر حب و تحب واو پیش بو و تحب نون لام زبر نل و تحبون میم الف زبر ما و تحبون الما لام زبر لا و تحبون المال حابا پیش حب با دو زبر بن وتحبون المال حبا جیم میم زبر جم میم دو زبر من وتحبون المال حبا جما. ناظرہ قرآن پڑھنا سیکھنے کی ان ویڈیوز کے ساتھ حضرت مولانا محمد اکرم آوان رحمۃ اللہ علیہ کی
فرقہ پرستی سے پاک، سمجھنے میں آسان اور موجودہ زمانہ کے مطابق بیان کی گئی قرآن کی تفسیر کے آڈیو بیانات بھی سنیں۔ یقین کریں یہ بیانات سن کر آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اللہ کے ذکر کا ایسا طریقہ سیکھیں جس سے آپ کا دل اور جسم کا ہر ذرہ اللہ اللہ کا ذکر کرنے لگ جائے گا۔ آپ یہ سب ناظرہ قرآن کے لیے بتائی گئی اپلیکیشن انسٹال کر کے یا ویب سائٹ سے حاصل کر سکتے ہیں۔